बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों, डॉक्टर शबीर चौधरी की तरफ से प्रोग्राम माय वॉइस में आप सबको अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड आफ्टरनून फ्रॉम लंदन। आज मेरे मेहमान हैं जनाब शौकत कश्मीरी साहब, जो कि चंद दिन पहले भी मेरे मेहमान थे और जो बातचीत हमने शुरू की थी वो मुकम्मल नहीं हो सकी थी, क्योंकि शौकत साहब के पास कहने को बहुत कुछ होता है और टाइम हमारे पास कम होता है। तो फिर मैंने सोचा कि बजाय इसके कि किसी और को तकलीफ दी जाए, शौकत साहब को दोबारा तकलीफ दी जाए। तो जनाब शौकत साहब हमारे साथ हैं। शौकत साहब, वेलकम टू द शो। थैंक यू डॉक्टर साहब। अच्छा जनाब, उसी टॉपिक पर हम बात करेंगे ज़्यादातर, जो कि जहां हमने छोड़ा था, यानी कि पाकिस्तान की सियासत पर बातचीत कर रहे थे। वहाँ पर जो प्रॉब्लम्स हैं या लाइकली प्रॉब्लम्स हैं या लाइकली सिनारियो है वो क्या होगा, उस पर बात करनी है। ठीक है, इससे मैं पहले ये आपसे एक गुजारिश करना चाहूँगा कि जो जम्मू कश्मीर और ख़ास तौर पर जिस खिते से हमारा तल्लुक़ है, जिसको कुछ लोग आज़ाद कश्मीर कहते हैं, कुछ आज़ाब कश्मीर कहते हैं, कुछ पीओके कहते हैं, एक बेशुमार नाम है उसके। मैं जी। समझता हूँ कि यहाँ पर भी कुछ ऐसे ही हालात हैं कि मैं समझता हूँ कि इनटॉलरेंस बढ़ रहा है, एक्सट्रीमिज़्म बढ़ रही है, ये अदम बर्दाश्त बहुत ज़्यादा है। गाली गलौज समझते हैं कि ये हमारा फ़र्ज़ बन गया कि देना है, और बदतमीज़ी की जाती है। तो ये कौन-सी तहरीक, या क्या ये पड़ोसी मुल्क की सियासत का असर है, या कोई ऐसी चीज़ है जो हमने खुद अडॉप्ट कर ली है? ऐसी बातें करके हम किसकी खिदमत कर रहे हैं? देखें, बुनियादी तौर पर जो है वो आजकल वैसे भी ये जो वबा है कोरोना की, तो इसमें लोगों को अपने घरों पे मुक़य्यद करके रखा हुआ है, तो कुछ तो उसके असरात हैं। आप कहते हैं टेंशन है। टेंशन है। अच्छा, अच्छा। और दूसरी बात ये है कि बेसिकली हर आदमी के अपने जीन्स होते हैं, जो आप अपने वालिदैन से कैरी करते हैं या अपनी फैमिली से कैरी करते हैं। तो इसमें बात ये होती है कि आपको कौन-सी बात पसंद है, आप में कितना ज़र्फ़ है, आप में कितना करैक्टर है, आप मुखालिफिन की बात को कितने पैशन से सुन के आर्गुमेंट के साथ उसका जवाब दे सकते हैं। तो पाकिस्तान और हिंदुस्तान की सियासत का आजकल जो चलन है, तो कुछ तो उसके असरात भी हैं, ख़ास करके पाकिस्तान के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर है या गिलगित-बल्तिस्तान है या खुद पाकिस्तान के मुख्तलिफ जो तारीख़ी इकाइयाँ हैं, उनमें आप देखें तो ये पाकिस्तान का कल्चर है 1950 से लेके जब से पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया, तो हमेशा मुखालिफिन को गालम-गलोच, फ़तवों और मुख्तलिफ तरह के इल्ज़ामात से ही नवाज़ा गया अपने मुखालिफ को, बजाय इसके कि आप अपोज़िशन की जो वॉइसेस हैं, उनको संजीदगी से सुनें और उसका जवाब तलाश करें। तो यकीनन आप 70 सालों से जो है वो पाकिस्तान की पेरिफेरी में रहते हैं, तो पाकिस्तान की सियासत के जो मनफ़ी असरात हैं, वो तो यकीनन हमारी सोसाइटी पे पड़े हैं। ऐसे ही जैसे फ़र्ज़ करें कि पाकिस्तान में अगर लोटाक्रेसी है, तो उसकी अगर ज़्यादा बेहतर जो मिसालें देखनी हों तो वो आप नाम नहात आज़ाद कश्मीर की पॉलिटिक्स में देख सकते हैं या गिलगित-बल्तिस्तान में, कि कल तक जो एक पार्टी में होते हैं और अपने लीडरों के साथ बड़ी-बड़ी वफ़ाएँ जताते हैं और जब ये देखते हैं कि अब इस पार्टी ने इक़्तिदार में वापस नहीं लौटना, तो वो अपनी वफ़ादारियाँ तब्दील करके तो दूसरी पार्टी में जाते हैं और उस लीडर को जिसको कल तक आप बहुत अज़ीम लीडर लोगों को बता रहे होते हैं, तो उसी उसी से ऐसी-ऐसी चीज़ें जो है वो और फिर वो ऐसी ज़बान उनके खिलाफ इस्तेमाल करते हैं कि उनको कोई शर्म और हया नहीं होती कि कल हमने जो है वो इसी लीडर के बारे में लोगों को क्या बताया था। तो सियासी कारकुनों की एक तो ये है कि तरबियत का भी फुकदान है, जो जिन लोगों ने कभी किताब को इस नीयत से नहीं पढ़ा कि इससे मैं कुछ सीखूँगा, बल्कि वो किताब अगर कहीं खोलते भी हैं तो इस नीयत से कि हमने पॉइंट स्कोरिंग करनी है। तो दुनिया में तो बहसें, संजीदा बहसें जो है, वो शख्सियात पे भी होती हैं, पार्टियों पे भी होती हैं, उनके रोल पे भी होती हैं और सोच का जो इर्तिका है,
اس پہ بھی لوگ ایک دوسرے کو گریجویٹ کرنے کے لیے اپنے علم کو، اپنے تجربے کو، اپنے ساری وسطوں کے ساتھ جو ہے وہ دوسرے کو کنوے کرتے ہیں کہ تاکہ ایک معاشرے کے اندر ہمانگی پیدا ہو ان ایشوز پہ جس سے وہ قوم، بحیثیت قوم، من اصل قوم جو ہے وہ اس کا سامنا کر رہی ہوتی ہے۔ دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ اسٹیٹوں کے لیے یہ اچھا کام ہوتا ہے کہ لوگوں کو بجائے کسی پازیٹیوٹی میں وہ کرنے کے لوگوں کو کنفیوز کیا جائے، لوگوں کو ابیوز کیا جائے، تاکہ سیاست جو ہے وہ ایشوز کے بجائے تو میں کا شکار ہو۔ تو یہ ایک آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹوں کا ایک بڑا معروف طریقہ کار ہے کہ لوگ جو لوگ ان کے زیادہ قریب ہوتے ہیں تو وہ ہمیشہ ان کو استعمال کرتے ہیں سنجیدہ مومنٹس کو، سنجیدہ بحثوں کو جو ہے نا ڈیریل کر کے تو اس کو تو میں الجھانا۔ یعنی دوسرے لفظوں میں جو ایسے کچھ لوگ ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر، ان کے اشاروں پر جان بوجھ کر جو ہے نا اس طرح کا ماحول پیدا کرتے ہیں کہ جو عام شریف لوگ ہوتے ہیں وہ بددل ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں یار اگر ہم تو اس کو اسٹرگل کو یا تحریک آزادی کو ایک مقدس فریضہ سمجھتے تھے، اب یہ اگر گالی گلوچ پر آ گیا تو پھر ہمارا اسی کو طرف نہیں، وہ گھر بیٹھ جاتے ہیں، تو اس کا تو نیگیٹو اثر پڑتا ہے۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ میں کہتا ہوں کہ تحریک آزادی پہ بھی بحث ہو سکتی ہے کہ کون سی تحریک آزادی کی ہے، کون سی تحریک ڈویژن کی ہے بھی ہے یا نہیں ہے بھی ہے، ٹھیک ہے بھی ہے یا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن بنیادی بات یہ ہوتی ہے کہ جو سیاسی کارکن ہوتا ہے وہ ہمیشہ حکومتوں کے اسٹیبلشمنٹ کے رول کو اینالائز کرتا ہے اور پھر جو کچھ اس کا انالیسس ہوتا ہے وہ عوام کے درمیان رکھتا ہے اور اس پہ جو کرٹیسزم آتا ہے تو اس کرٹیسزم کا وہ جواب دیتا ہے۔ اب فرض کریں کہ آج میری بات ہو رہی تھی ایک آزاد کشمیر کے ایک ساتھی ہیں، آپ بھی اس کو اچھی طرح جانتے ہیں، میں بھی بہت اچھی طریقے سے جانتا ہوں، تو آپ کا تذکرہ ہوا اور اس نے کہا جی بھی شوکت کشمیری پر جو اور دوسرے جتنے مرضی الزام لگا لیں، جو آدمی یہ کہے گا کہ شوکت کشمیری میں سودنزم ہے یعنی وہ ٹرائبلزم ہے یا سودن کو پروموٹ کرتا تو اس سے بڑا جھوٹ نہیں ہے۔ اور اسی طرح اس نے کہا کہ اگر کوئی یہ کہے کہ شبیر چودھری میں جٹزم ہے تو یہ بھی بڑا جھوٹ ہے گا، بھائی دونوں میں نہ ادھر جٹزم ہے نہ ادھر سودنزم ہے۔ ویسے اگر آپ ان کی کسی بات پر اختلاف کرنا چاہتے ہیں، کسی بات پر ناراض ہیں یا کسی ان کے سوچ کو یا اسٹریٹجی کو پسند نہیں کرتے تو یہ لدا بات ہے۔ چلو جی آپ کا جواب آ گیا کہ یہ اس کے ڈفرینٹ فیکٹرز ہیں، کیونکہ خاص طور پر پاکستان میں اس وقت تو یہ نہیں کہ کسی کو گالی دینا سیاسی ورکر کو یا سیاستدان کو یا ایون پرائم منسٹر، موجودہ پرائم منسٹر کو یا سابقہ پرائم منسٹر کو گالی دینا یہ برا نہیں سمجھا جاتا، تو ظاہر اس کا اثر ہم پر بھی تو اثر پڑے گا۔ آگے چلتے ہیں جناب، لیٹس گو ٹو پاکستان اگین، ٹھیک ہے، پاکستانی سیاست کا جائزہ لیا جائے۔ تو میں سب سے پہلے یہ پوچھوں گا کہ ان دنوں دو نعرے بڑے مشہور ہیں، بندہ بڑا ایماندار ہے، اس کا پس منظر کیا ہے کہ بندہ ایماندار ہے؟ یعنی کہ میرے خیال میں عمران خان صاحب کے بارے میں کہا جا رہا ہے۔ جی انہی کے بارے میں کہا جا رہا ہے، اور اب تو نیا بھی اس میں اضافہ ہوا ہے کہ بندہ بڑا ایماندار ہے اور بندہ بڑا تابعدار ہے۔ تابعدار ہے، اچھا پہلی بات ہے میں اس کو نہ میں نے سوال رکھا تھا لیکن آپ دونوں کو اپنے جواب دینا ہے۔ ایک یہ کہ بندہ ایماندار ہے، اس کی ایمانداری کسوٹی کیا ہے، کیا ایمانداری اس نے دکھائی ہے؟ اگر تابعدار ہے تو کس کا تابعدار ہے؟ یعنی گھر میں اپنی تابعدار ہے یا باہر کسی جگہ تابعدار ہے؟ دیکھیں میرے خیال میں جنہوں نے یہ محترمہ جو مریم نواز صاحبہ ہیں انہوں نے اس کی بڑی اچھے طریقے سے وضاحت کی ہوئی ہے اور میں اس میں کوئی اضافہ نہیں کر پاؤں گا۔ بات یہ ہوتی ہے کہ سیاست آپ نے سنا نہیں ہے نا جی، جو کہ مریم نے کہا ہے، مریم نواز شریف نے، تو وہ سب نے سنا تو نہیں ہے نا، مسئلہ یہ ہے نا۔ جی لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ پالیٹکس میں جس کو کہتے ہیں ایمانداری کیا ہوتی ہے؟ ایمانداری یہ ہوتی ہے کہ جو کچھ بھی آپ درست سمجھتے ہیں اپنے دل سے، اپنے دماغ سے، اپنے تجربے سے، اپنے سوچ اور فکر کے نتیجے میں کوئی اگر آپ بیانیہ بناتے ہیں اور ضروری نہیں ہے کہ اس بیانیے سے دوسرے لوگ اتفاق کرتے ہوں، لیکن جب آپ اپنی پوری سیاست کو ہی جو ہے وہ نفرت کی بنیاد پہ، پوری سیاست کو جو ہے وہ دوسروں پہ الزام تراشی سے اور خود کچھ بھی ڈلیور نہ کرنا، اور وہ تمام الزامات جو آپ دوسروں پہ لگاتے ہیں وہ آپ میں خود بھی وہ بلکہ اس سے زیادہ آپ میں وہ الزامات آپ پہ صادق آتے ہوں، آپ ذاتی پسند و ناپسند بھی کرتے ہوں،
لیکن پھر بھی اگر دعویٰ یا آپ کے چاہنے والوں کا دعویٰ یہ ہے کہ آپ بہت ایماندار ہیں، تو ایمانداری تو آپ سے تقاضا کرتی ہے کہ آپ وہ سچ بولیں، جو سچ اگر آپ کو بھی نقصان پہنچاتا ہے تو تب بھی آپ لوگوں کو بتائیں، چونکہ یہ آپ کی رسپانسبلٹی ہے۔ فرض کریں کہ آپ ایک کتاب لکھتے ہیں اور آپ نے بہت کتابیں لکھی ہیں، تو ضروری نہیں ہے کہ آپ کی فکر سے، آپ کے تجربے سے، آپ کی وسعت سے دوسرا کوئی استفادہ حاصل کر سکے، لیکن اگر وہ آپ کو اگر وہ یہ کہے کہ مجھے آپ سے اختلاف ہے، تو اپنے اس اختلاف کو واضح کرنے کے لیے اس کے پاس کچھ نہ کچھ دلائل و برہائیں ہونا چاہیے۔ لیکن وہ اگر آپ کو ابیوز کرنا شروع کر دے، وہ آپ کو گالیاں دینا شروع کر دے، تو یہ ایمانداری کا تقاضا نہیں ہے۔ ایمانداری کا ایمان جو ہے وہ متصم ہے آپ کن چیزوں کو بلیو کرتے ہیں، اور جن چیزوں کو آپ بلیو کرتے ہیں ان کو دلائل کے ساتھ، مکالمے کے ساتھ آپ ان کو ثابت بھی کر سکیں۔ جیسے فرض کریں کہ ایک بیانیہ بنایا گیا ہے کہ اس ملک نے اس لیے ترقی نہیں کی کہ یہاں کرپشن ہے، اور اس کے لیے آپ نے ایک کلاس چنی ہے جس کو سیاستدانوں کی کلاس کہتے ہیں۔ سیاستدانوں کو آپ نے ہدف بنایا ہے، بجائے اس کے کہ ان سیاستدانوں کی جب وہ وقتاً فوقتاً اقتدار میں آتے رہے ہیں، یا انہوں نے جو کچھ سیاست میں جو کچھ بھی پروموٹ کیا، آپ ایک درست ایماندارانہ طریقے سے اس کا تجزیہ کر کے ان پہ کوئی تنقید رکھیں۔ آپ ایک وہ چیز بیان کر رہے ہیں جس کا عام آدمی کہیں سے بھی کوئی سرا نہیں پکڑ سکتا، بلکہ ایک سطحی دماغ کو اپروچ کرتا ہے کہ ہاں جی، ہم محنت تو جو ہے نا وہ 12 گھنٹے کرتے ہیں، 13 گھنٹے کرتے ہیں، لیکن ہم غریب ہیں، اور دوسرا آدمی جو ہے وہ زیادہ عیاشی کر رہا ہے۔ وہ جس کو کہتے ہیں نا کہ دوسرے کو کہ وہ اچھے کپڑے یا صاف ستھرا رہنے کو اگر آپ ناپسند کرتے ہیں، تو اور آپ گندگی کی جو ہے نا وہ تبلیغ کرنا شروع کر دیں، تو آپ کتنے ایک اس معاملے میں صاف گو ہوں گے۔ تو بنیادی بات یہ ہے کہ جن پارٹیوں نے یا یعنی جن لوگوں نے اس سلوگن کو عمران خان پہ جو ہے وہ منطبق کیا ہے، وہ اسی وجہ سے کیا ہے کہ آپ کے جو گرد و نواح میں لوگ ہیں وہ اسی طرح کی الزامات ان پہ ہیں، اور بلکہ زیادہ ورنربلٹی کے تحت آپ کی اپنی خود تحقیق کے تحت بھی جو ہے وہ لوگ ہیں اگر اس طرح کے جرائم میں ملوث کیے، دوسرے لوگوں پہ تو ابھی تک کچھ بھی ثابت نہیں ہوا جن کو آپ الزام لگاتے ہیں۔ تو ایمانداری کا تقاضا تو یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ اپنے اس بیانیے کو یا اپنے ان الزامات کو واپس لیتے ہوئے آپ پوری قوم کے ساتھ معذرت کریں، چونکہ آپ ایک ذمہ دار پوسٹ پہ ہیں۔ آپ 22 کروڑ لوگوں کے پرائم منسٹر ہونے کا آپ کو دعویٰ ہے، آپ پرائم منسٹر ہیں، اور آپ اگر اس طرح کی سطحی باتوں کو پروموٹ کریں گے تو اس کو کہتے ہیں کہ یہ ایمانداری نہیں ہے، بلکہ یہ لوگوں کے ساتھ ایک فراڈ ہے اور ابیوز کرنے والے۔ ایگزام تو ان وزیر اعظم صاحب جو ہیں یا الیکٹڈ ہیں، سلیکٹڈ ہیں، لیکن پرائم منسٹر آف پاکستان وہ مانے جاتے ہیں اس وقت تو۔ جی جی، اچھا دیکھیں، الزام تو ان پر بھی بہت ہیں۔ یہ سب سے بڑا تو یہ ہے نا کہ فارورڈ فنڈنگ کیس پڑا ہوا کتنے سالوں سے، مطلب اگر وہ سچے ہیں، ایماندار ہیں، تو ان کو پیش جائے نا، عدالت میں جائے نا، وہ کیوں نہیں پیش ہو رہے؟ دیکھیے ابھی ریسنٹلی بات جو ہے سپریم کورٹ نے بھی کہی ہے یہ کہ ایک جگہ پر انہوں نے کہا جی ہم نے 1 ملین درخت لگائے، تو ایک جگہ کہا جی انہوں نے 10 ملین لگائے۔ چلیں جی، اگر 1 ملین کے حساب سے بھی لوگ کہتے ہیں بتائیں کہاں پر ہیں، کسی جگہ نظر بھی آنے چاہیے۔ تو مطلب یہ ہے کہ یہ پھر جن کو ارد جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ تو وہی ہیں جو دوسروں لوگوں کا، دوسری جماعتوں کا، یعنی جس کو انورٹر کوما کہتے ہیں، کچرا تھا وہ اپنے ساتھ اٹھا لیا، وہ ساتھ کہتے ہیں کہ ہم ایماندار بھی ہیں اور ہم یہ بھی ہے کہ ہم بڑے اچھے آدمی ہیں۔ تو دوسرے لفظوں میں ایمانداری جو ہے نا اس پر بگ کوشچن مارک آتا ہے۔ وہی سب سے بڑی بات یہ ہے نا کہ پاکستان میں 2.5 آپ کچھ بھی ڈیلیور نہیں کر پائے ہیں، اور آج آپ پھر جو ہے نا وہ ایک پروپیگنڈا کا سہارا لگاتے ہیں۔ آپ مہنگائی کو بھی پچھلی حکومتوں کے ساتھ جو ہے وہ جوڑ دیتے ہیں۔ آپ تمام منصوبے، آپ خود تو کوئی منصوبہ بنا نہیں سکے، کوئی ایسا پروجیکٹ، اور جو پروجیکٹ آپ نے لوگوں پشاور کو میٹرو بنایا تھا، یہ بی آر ٹی پشاور میٹرو بنایا تھا جناب انہوں نے، اسی کا، اور وہ چل بھی نہیں رہا ہے۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ اداروں کا اور پھر خاص کر کے جو جنرل ریٹائرڈ جو ہے وہ باجوہ صاحب، باجوہ صاحب جو ہیں، آسم باجوہ،
उनकी इतनी बड़ी रिपोर्ट जो है वो पाकिस्तान के मीडिया के अंदर छपी, इंटरनेशनल मीडिया ने उसकी तस्दीक की। आप उसकी तहकीक करने के बजाय आज भी आपका विक्टिम जो है वो पॉलिटिकल वर्कर है, पॉलिटिकल लीडर है और अपने अपोनेंट है। तो यहाँ से जो है वो एक आदमी की दयानतदारी, पॉलिटिक्स के अंदर एक साफ सुथरापन जो है वो जाहिर होता है कि आप जाति पसंद हो नापसंद में, अगर जो आपको पसंद है तो वो अगर 100 कत्ल भी कर दे तो उसने कोई कत्ल नहीं किया, और दूसरे ने अगर कत्ल का इरादा भी नहीं किया तो तब भी आप उसको कहें कि नहीं नहीं, हमें तो पता चल गया है कि आपके दिमाग में दूसरे का कत्ल करना लिखा हुआ है, इरादा है, इरादा है। अच्छा, इरादा है। अच्छा और वो बार बार कहे कि मेरा कोई ऐसा इरादा नहीं है, लेकिन आप मानने के लिए तैयार हूं। ऐसे ही जैसे कहते हैं कि जी वसाइल जो है वो जो आपके बजाय वसाइल हैं वो आपके मीन्स से जो है ना वो ज्यादा हैं। अब ये कैसे कोई साबित करेगा? अशोक साहब, एक बात यह है कि जिन्हें जो KPK है उसमें जी तो इनकी मेरे ख्याल में 7 साढ़े 7 साल हुकूमत हो गई है, ठीक है जी। जी जी कल की खबरें आपने देखी होंगी कि वहां पर ऑक्सीजन ना होने की वजह से कितने लोग मारे गए। तो 7 सालों की इनकी वहां पर क्या प्रोग्रेस है, जिसको कहते हैं कि डिलीवर किया, वहां पर क्या डिलीवर किया उन्होंने? सर वहां की क्या बात है, बल्कि ये तो पहले इनका बयानिया होता था कि चूंकि मुल्क के अंदर जितने भी अफरा तफरी और जितनी भी गुर्बत और जितने भी मसाइल हैं, लोग टैक्स नहीं देते, चूंकि प्राइम मिनिस्टर पे लोगों का एतमाद नहीं होता, और चूंकि प्राइम मिनिस्टर सारी, आज आप ये देखें कि जो नवाज शरीफ साहब के दौर में जो टैक्स इकट्ठा होता था, आज उससे जो है वो निसफ भी नहीं इकट्ठा हो रहा है। तो नहीं, देखिए यहाँ इसी पर एक मिनट, वो कहते थे ना कि अगर ये ना हो रहा हो तो इसका मतलब ये होता है कि वजीर आजम चोर है, उस पर लोगों को इतमाद नहीं है। आज वजीर आजम इमरान है तो फिर क्या उनकी पुरानी बात पर किया जाए तो फिर ये खुद चोर साबित होते हैं ना। फिर वो कहते थे मेरी बात जनाब समझ। यही कल तक तो उनका यही बयानिया था, इसी इन्हीं बातों को वो बहुत लाउडली कहते थे। और आज पाकिस्तान के अंदर जो अफरा तफरी है, आज गुर्बत का जो तनासब है वो पहले की निस्बत ज्यादा है। आज पाकिस्तान की डिस्टेबलाइजेशन जो है वो बहुत नुमायां नजर आती है। हर कोई पाकिस्तान के मुस्तकबिल से के हवाले से वो कंस्ट्रेंट का शिकार है, और मैशत का कोई पहलू भी दुरुस्त समत के अंदर आगे नहीं बढ़ रहा है। गुड गवर्नेंस का तो अब पाकिस्तान के अंदर कोई मतलब क्वेश्चन ही नहीं है, हाँ, तो और कोई समझ गई। अकाउंटेबिलिटी नहीं है। और खास करके जो इख्तदार में बैठे हुए लोग हैं, जिनके जो जो जिसको कहते हैं कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, वो सब चीजें वो कर रहे हैं। तो इमरान खान की हुकूमत जो है वो एक बेदस्तोपा, और आप ये कह सकते हैं कि वो उसमें लोगों को इस तरह लग रहा है कि जैसे वो लोगों को एक तरह की जो है ना वो हौसला अफजाई कर रहे हैं कि आप करप्शन करें, आप प्रोजेक्ट में पैसे कमाएं, ताकि जब हम इख्तदार से बेदखल हो जाएंगे तो उन उन वो पैसे हमारे काम आ सकें। हम आएंगे। अच्छा, तो दूसरी बात इसका दूसरा पहलू जो था, कोई जी, बंदा ताबेदार है, ये ताबेदारी यानी घर में ताबेदारी कर रहे हैं या यो उसके जो पॉलिटिकल मैटर्स में ताबेदारी कर रहे हैं, और किसके घर कारण? में घर की ताबेदारी का तो मेरे ख्याल में किसी को भी नहीं पता कि वो कितने ताबेदार हैं और कितने ताबेदार नहीं हैं, क्योंकि जो ये बातें तो सुनी है, कुछ अफवाहें जो हैं। जो खबरें न आती रही हैं वो घर वाले, जो पहली घर वाली थी तो वो कितनी एक ताबेदार थी, या बाद में जो दूसरी शादी की तो वो कितनी एक ताबेदार, बल्कि यहाँ तक अखबार। चलो ये घरेलू मसाइल पर ही बात करते हैं। हम बात करते हैं कि ताबेदारी क्या हाँ, बाहर की तो ताबेदारी है। लगा मतलब ये कि हमें उनके घरेलू ताबेदारी से, अगर वो उस पर ताबेदार नहीं हों करते। तो अच्छी बात है। ये ताबेदारी जो है वो सियासी मानों में है कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट जो बहुत पावरफुल है, और आज आप ये देखें कि पाकिस्तान की पूरी हिस्ट्री में इवन जब फौजी हुकूमतें खुद बरसरे इक़्तिदार थी, तो कई इदारे जो है वो सिविलियन जो है वो उनको हेड करते थे, और आज पाकिस्तान का कोई इदारा नहीं है कि जिसमें रिटायर्ड या हाज़र सर्विस जनरल जो है वो उसका सरबराह नहीं है। तो इस वजह से लोग ये कहते हैं कि ये इतने ताबेदार हैं कि आज सिविलियन वॉइसेस टोटली जो है वो सुप्रेस्ड हैं, चाहे वो मीडिया हो, चाहे सियासी कारकुन हो, चाहे सिविल सोसाइटी हो, चाहे ह्यूमन राइट्स डिफेंडर्स हों, और हजारों लोग जो है वो डिसअपियर्ड। जो पाकिस्तान का इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला है वो ये है कि लोगों को इन्फोर्स डिसअपियर्ड किया गया है, और उनके प्यारे जो है वो रोजाना मुजाहरे कर रहे हैं, जुलूस निकाल रहे हैं, धरने दे रहे हैं, और उनकी कोई सुनवाई नहीं होती। और आए दिन
جو पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट खास करके रिटायर्ड जनरल्स जो हैं वो बड़े बड़े ओहदों और बड़ी बड़ी तनख्वाहों को इंजॉय करते हैं, और पाकिस्तान के अंदर जो बेरोजगारी का तनासब है वो अब जो है वो 56% से ऊपर चला गया है, और जो गुर्बत का तनासब है वो भी ऑलमोस्ट 50% लोग बिलो द पॉवर्टी लाइन जिंदगी बसर कर रहे हैं। तो इस एतबार से लोग ये कहते हैं कि ये ताबेदार हैं किनके, जो इनको इख्तदार में लाए हैं। अच्छा, यानी तो साबित ये हुआ कि ये ताबेदार हैं इस्टेब्लिशमेंट के, तो मीडिया भी काफी ताबेदार हो गया। जो आप कह रहे हैं कि डिसेंट है, मुजाहरे हो रहे हैं, उनको वो रिपोर्ट नहीं करता, यानी सोशल मीडिया के जरिए पता चलता है। देखें, सोशल मीडिया के ज़रिए पता चलता है। दूसरी बात ये है कि पाकिस्तान के कई जरी साफ़ी जो है, जो बहादुर हैं, वो इस बात का खुले बंदो इज़हार करते हैं, और ये चीज़ें जो है वो डिफरेंट फ़ोरम्स पाकिस्तान से बाहर यानी इंटरनेशनली भी डिफरेंट फ़ोरम्स पे उसका इज़हार हो रहा है कि पाकिस्तान का मीडिया जो है, वो इस वक़्त सख्त किस्म के दबाव का शिकार है और उस पे पाबंदियाँ लगाई गई हैं। आप इसी से देखिए ना कि कई कई जय्यद साफ़ी जो है, जिनका पूरा कैरियर जो है ना वो सहाफ़त का है, उन सबको जो जो मालिकान हैं उनको कह के उनको बरतरफ किया गया है। और आज मीडिया के अंदर जो है ना ये ज़ाती पसंद और नापसंद चलती है। जिस जिस दिन आपको मर्ज़ी आती है, तो उस दिन आप इसहाक डार के इंटरव्यू की कट पीस चलाते हैं, और जिस दिन आपको मर्ज़ी होती है तो आप कहते हैं कि ये तो वो हाँ, बैन लगा हुआ है इस पर, ठीक है। बैन लगा हुआ है, और तो इसी तरह जो है ना चीज़ें हैं। फिर अपनी तो पसंद का कोई साफी पकड़ लेते हैं, कहते हैं भाई आप, मैं आपको इंटरव्यू देना चाहता हूँ। वो जो हाँ, कहते हैं ना, जिसे कहते हैं ना, बैटिंग करनी है, बॉलिंग करनी है, हल्की फुल्की करनी है ताकि जवाब भी दे जाए, या ना जवाब देना हो चाहे तो कहते हैं या इसको छोड़े, तस्वीर आपने पकड़ी हुई है, कहते हैं कोई और सवाल करें। जी, जी, वो मैंने एक जगह देखी थी, तो उसने जब कहा कि आप तो ये कहते थे ये वो परवेज़ इलाही यस यस। और चौधरी शुजात के बारे में कि ये पंजाब के सबसे बड़े डाकू हैं और आज आपके इतारी हैं, तो वहाँ वो कहते हैं कि इस बात को छोड़ें जी, और फिर आप कोई और तस्वीर सवाल चलाना करें। तेज़ी-तेज़ी से जो है ना हाँ। वो उसको रोलना शुरू हो जाते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की 70 साल की तारीख में कोई आदमी इतना जल्दी और इतना बुरे तरीके से एक्सपोज़ नहीं हुआ है, और ये अनफॉर्च्यूनेट है, इसलिए कि एक पॉलिटिकल पार्टी थी जिसमें मिडल क्लास के या मुख्तलिफ तरह के लोग मौजूद थे, और वो इमरान खान से कई लोगों की बड़ी उम्मीदें वाबस्ता थी। तो लेकिन अनफॉर्च्यूनेटली इमरान खान के दौरे हुकूमत में अदम बर्दाश्त बड़ी है, फतवे बड़े हैं, गद्दारियों के सर्टिफिकेट जो है वो रोज़ाना, शायद अब पाकिस्तान में कोई भी अपोज़िशन से ताल्लुक़ रखने वाला ऐसा बंदा नहीं है जिस पे गद्दारी का फ़तवा जो है ना या सर्टिफिकेट जारी ना किया गया हो। तो ये मैं समझता हूँ आप कि गद्दारी के फतवे को कुछ संजीदगी से लेता है आजकल, ये तो मजाक मैं बन गया है। देखें, पाकिस्तान की सियासत के अंदर इसको सीरियसली हमेशा जिस जगह लिया जाता रहा है उसको कहते हैं पंजाब। अब जो पंजाब का वो हिस्सा जिसको कहते हैं कि पॉलिटिकल पंजाब और नॉन पॉलिटिकल पंजाब, तो नॉन पॉलिटिकल पंजाब में शायद इन फतवों के कोई असरात हों। पॉलिटिकल पंजाब जो वो तो नवाज शरीफ के साथ है, वो नून लीग के साथ है, और वो इन फतवों को डिफाई कर रहा है। और फिर ये है कि इन फतवों का लोग तो असर अगर लेते हों, तो फिर ये हज़ारों की तादाद में मरियम नवाज़ साहिबा के जलसों में लोग शरीक ना हों, बावजूद इसके के अच्छा, तमाम शौकत प्रोपेगंडे साहब, आपने के। सुना होगा कि ब्रिगेडियर एजाज शाह साहब जो कि यानी होम मिनिस्टर हैं पाकिस्तान, और हुँ, गलत कामों में उनको माशाल्लाह काफ़ी तजर्बा है। वो आईबी के भी सरबराह रहे हैं, आईएसआई में भी रहे हैं, और हुँ, मुशर्रफ के दौर में भी उन्होंने काफ़ी कारनामे अंजाम दिए, जिनको लोग कहते हैं कि काले करतूत कहते हैं उनको, यानी मैं जी, कोट कर रहा हूँ। जी, तो अभी उन्होंने सुना है कि फैसला कर लिया है कि जेयूआई की जो है ना, अंसार इस्लाम ग्रुप, उनका अपना फारसी क्लास है जो ग्रुप है जेयूआई का, हुँ, उनको उन पर हमला करने का या उन पर उनके खिलाफ क्रैक डाउन करने का फैसला कर लिया गया। एक बात ये, दूसरी हुँ। बात ये भी है कि मरियम नवाज शरीफ को और दूसरे लोगों को भी गिरफ्तार करने का फैसला वो कर चुके हैं। तो इस बारे में आप कुछ कहना पसंद करेंगे कि इसका रद्द अमल क्या होगा? देखिए, पिछली दफ़ा भी मैंने आपको कहा था कि पाकिस्तान एज़ कंट्री जो है ना वो एक बंद गली में चला गया है। जहाँ से मकालमा ख़त्म हो गया है, जहाँ कोई डिबेट नहीं हो सकती, कोई डिस्कशन नहीं हो सकती, कोई कोई मुज़ाकरात नहीं हो सकते।
اور اس اعتبار سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر یہ کچھ کیا، یعنی پاکستان کے اندر میں یہ سمجھتا ہوں، ہم سوشل میڈیا میں اکثر لوگ پریڈکشنز کرتے رہتے ہیں، میں تو پریڈکشنز کے حق میں نہیں ہوں، چونکہ ہم ایسٹرولوجسٹ نہیں ہیں اور نہ ہی ہم پریڈکٹرز ہیں، ہم تو سیاسی کارکن ہیں اور اپنے تجربے، اپنے علم اور اپنے انالیسس کی بنیاد پہ ہم کوئی بات اگر پریڈکٹ بھی کریں تو وہ کوئی پیروں فکیروں والی پریڈکشن نہیں ہوتی۔ لیکن چونکہ یہاں لوگ اپنے شو کو پاپولر کرنے کے لیے اکثر کوئی نہ کوئی ایک جملہ ایسا کہہ دیتے ہیں کہ جس کی بنیاد پہ زیادہ لوگوں کی اس میں دلچسپی پیدا ہو جاتی ہے، چونکہ یہاں کوڈ آف ایتھک کا بہت کم استعمال ہوتا ہے۔ لیکن مجھے خوشی ہے کہ آپ کا جو پروگرام ہے وہ ایک سنجیدہ ایشوز پہ ہوتا ہے، آپ کے سوالات بڑے سنجیدہ اور دور رس اثرات مرتب کرنے والے ہوتے ہیں۔ تو پاکستان جو ہے وہ میں یہ پریڈکٹ کر سکتا ہوں کہ پاکستان میں سول وار کی سچویشن دن بہ دن جو ہے وہ، اور اگر مریم نواز صاحبہ کو اور جمعیت العلماء اسلام کے لیڈروں پہ کسی قسم کا بھی کوئی کریک ڈاؤن کیا گیا ہے تو اس پہ بہت سخت بڑے پیمانے پہ مزاحمت ہوگی، اور اس مزاحمت میں ایک کچھ تو خون جو ہے وہ پاکستان کی سڑکوں پہ لوگ دیکھیں گے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سچویشن عام لوگوں کے لیے بھی کوئی بہتر نہیں ہے، اور پاکستان کے لیے تو بالکل ہی بہتر نہیں ہوگی، چونکہ پاکستان آگے ہی جس طرف گیا ہے وہ تباہی کے دانے پہ کھڑا ہے، اور اگر یہاں صرف ایک دفعہ سول وار کا آغاز ہو گیا تو اس کو کوئی کنٹرول نہیں کر سکتا۔ اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی یا موجودہ حکومت جو بہت اس بات پہ وہ خوش ہے اور اپنے آپ کو بہت طاقتور محسوس کرتی ہے کہ چونکہ نواز شریف صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کو جو ہے وہ ہدف تنقید بنایا ہے، تو لہٰذا اسٹیبلشمنٹ کی فلی ان کو سپورٹ حاصل ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں پہ جو ہے نا وہ گولیاں اور ان کی وائسز کو دبانے کے لیے طاقت کا استعمال کیا جائے گا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسا بالکل نہیں ہوگا، اور چونکہ فوج میں خاص کر کے جو لوور رینکس کے لوگ ہیں وہ اپنی ملک کی معیشت کے ساتھ اور لوگوں کے رہن سہن کے ساتھ ان کا اس طرح کی جڑت ہے کہ وہ پنجاب کے اندر یا خاص کر کے اس موجودہ جس کو مغربی پاکستان یا آج کا پاکستان ہے، اس پاکستان میں وہ سندھیوں پہ تو گولیاں چلا سکتے ہیں، بلوچوں پہ تو گولیاں چلا سکتے ہیں، شاید پشتونوں پہ گولی چلانا اتنا آسان ہو، اور پنجابیوں پہ تو بالکل ہی گولی چلانا آسان نہیں ہے۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب ہیں کے دور میں لاہور میں جس وقت وہ تین بریگیڈیئرز نے انکار کر تین دیا۔ بریگیڈیئرز نے ریزائن کر دیا تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو آرمی کی ٹاپ قیادت ہے، خاص کر کے جو آئی ایس آئی کے سربراہ اور جو آرمی چیف ہیں، ان پہ بھی جو ہے وہ اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں کہ آرمی کے اندر جو ہے نا ایک بڑی بے چینی ہے، اور سینئر جنرل جو ہے نا بریگیڈیئر سے بھی اوپر رینک کے لوگ جو ہے وہ سخت جو ہے وہ ناقد ہیں اس بات پہ کہ آپ ایکسٹینشن کسی بھی سویلین گورنمنٹ کو مینوپولیٹ کر کے تو آپ ایکسٹینشن لیں اور دوسرے لوگوں کا حق مار دیں، تو ایک تو لوگوں کی رائبلٹی وہ ہے آرمی کے اندر بھی، اور باہر جو ہے وہ ظاہر ہے کہ فوجی کو تو یہ تو پتہ ہے کہ میں چاہے جتنا عرصہ فوج میں تو 30 سال رہوں گا، 40 سال رہوں گا، لیکن الٹیمیٹلی تو انہی لوگوں کے ساتھ جانا ہے، تو آج اگر ان پہ گولی چلاؤں گا تو کل مجھے پاکستان کی سرزمین میں کہاں سر جھکانے کی جگہ ملے گی۔ اور یورپ اور امریکہ میں تو اب میرے خیال میں وہ حالات بھی نہیں ہیں، اب تو اسائلم کے قوانین بھی جتنے سخت ہو گئے ہیں، اور آرمی کے لیے اب یہ ایریاز جو ہے وہ یا جنرلوں کے لیے جو ہے وہ کوئی سیف ہیون نہیں ہے کہ یہاں آ کے، چونکہ یہ سر جنگ کے عہد میں تو ان کو ان کی ضرورت تھی، تو ان کی بے شمار جو خامیاں اور ان کی بے شمار جو ہے وہ کرتوتوں پہ بھی وہ پردہ ڈالنے کی کوشش کرتے تھے اور ان کو تحفظ دیتے تھے، کیونکہ ان کو سوویت یونین کے خلاف، انڈیا کے خلاف اور مختلف محاذوں پہ جو ہے نا وہ استعمال کرنا تھا۔ تو آج دنیا جو ہے وہ بدل گئی ہے، آج کے حالات جو ہے نا وہ بدل گئے ہیں، اور ان بدلتے حالات کے اندر جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کو کوئی عقل کے ناخن لینے چاہیے، یہ اس طرف نہ بڑھیں جس سے کہ سڑکوں پہ انسانوں کا خون بہے۔ آپ نے جو بات کہی ہے نا، جرنیل یعنی لیفٹیننٹ جنرلز ہیں ان میں بھی بے چینی ہے، میجر جنرلز میں بھی ہے، بریگیڈیئر لیول پر، اس کے لوور لیول پر بھی بے چینی ہے اپنے اپنے انداز میں۔ پھر یعنی کہ آپ نے کہا بھی ریٹائرمنٹ کے بعد انہوں نے یہاں رہنا، اب ہر جنرل جو ہے نا وہ جزیرے تو نہیں خرید سکتا نا باہر جا کر، ہر جو بالکل جنرل ہے وہ پاپا جونز پیزا نہیں خرید سکتا، یا انڈر 99 یا 99 کمپنی
इस्टेब्लिश नहीं कर सकता डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, ठीक है। हम्म, हम्म, हर जर्नल जो है ना 155 रेस्टोरेंट्स इन मुख्तलिफ कंट्रीज में इस्टेब्लिश नहीं कर सकता, तो उन या कुछ नहीं तो वहाँ पर ही रहना होता है ना। तो ज़ाहिर है कि हम्म, उनमें बेचैनी है, वो तरक्की के जो मौके हैं वो भी खत्म हो जाते हैं, तो ज़ाहिर है हम्म, कि इसका रद्द-ए-अमल तो होगा। एनीवे इसमें मैं बात जो ये कहना चाहता था कि यानी ब्रिगेडियर एजाज शाह साहब ये कहते हैं कि किसी भी पॉलिटिकल ग्रुप को या किसी भी यानी अदारे को ये हक नहीं होना चाहिए कि वो प्राइवेट फोर्स बनाए। तो जेयूआई जो है ना वो कोई मिलिटेंट ग्रुप तो नहीं है ना, वो तो उनके अपने पार्टी के जलसों में नज्म जब्त करने के लिए है, ठीक है जी। तो दूसरी बात ये आती है कि ये जो टाइगर फोर्स बनी है, तो वो हम्म। कहते हैं किसी को यूनिफॉर्म पहनने की जरूरत नहीं, तो ये टाइगर फोर्स ये एक लिहाज से यूनिफॉर्म पहनती है ना, उनकी अपनी यूनिफॉर्म है, तो ये किस कानून के मुताबिक बन गई है? देखें, पाकिस्तान के हुक्मरान और खास करके जो वज़रा हैं, ये अपने ही बयानिए में फंसे हुए हैं। यू टर्न एक, लेते हैं। हाँ, इसी तरह के जिस तरह ये दूसरों को कहते हैं कि आप जलसा करेंगे तो कोरोना फैलेगा, लेकिन जिस वक्त खुद या उनके इत्तेहादी जलसा करते हैं तो उस वक्त, तो इसीलिए जो है वो अपोजिशन अपोजिशन रहनुमाओं ने और मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा ने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि इनका कोरोना जो है वो भी बड़ा गाइडेड है कि वो अपोजिशन के जलसों पे तो वो हमला करेगा, लेकिन हुकूमत या हुकूमत के मंजूर नज़र लोग या हुकूमत के इक़दारी लोग अगर वो कोई जलसा जुलूस करें तो उसमें वो कोरोना जो है वो दूर दूर ही रहेगा। वो बाहर जाके देख के कि भाई ये तो अपने ही लोगों का जलसा हो रहा है, तो इसमें तो मुझे जो है ना मुदाखलत करने की जरूरत नहीं है। में कोई मैकेनिज्म है ऐसा? तो ये पाकिस्तान का कोरोना है जो हुक्मरानों के कंट्रोल में है कि जिस पे चाहें, जैसे आजकल बड़ी आपको पता है सोशल मीडिया पे, पाकिस्तानी मीडिया पे तो कंट्रोल है, और कंट्रोल की वजह से बहुत सारी जो बेसिकली मीडिया तो होता है कि लोगों को तक न्यूज़ दे, लोगों तक इंफॉर्मेशन दे, या जो भी इंफॉर्मेशन जो सोसाइटी के अंदर या जो अफवाहें गर्दिश कर रही होती हैं तो उसका एनालिसिस करके लोगों को एक दुरुस्त मालूमात पहुंचाए, वो तो पाकिस्तानी मीडिया इस वक्त करने की पोजीशन में नहीं है। लेकिन आपको याद हो कि आजकल ये बहस बहुत ज़्यादा है, जो शावर हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं, उनकी जो डेथ है, अब जैसे और बात सही, इसी इसी तरीके से जो अरशद मलक मरूफ इवन मरूफ है, इवन मौलाना खादिम रिजवी भी और उनकी मौलाना तो खादिम रिजवी के हवाले से भी हाँ, ये चीज़ें जो है वो आई हैं कि शायद इनको, जैसे हमने पिछली दफ़ा भी बात की थी, मोहतरमा जो आसमा। जहांगीर साहिबा का जो है ना वो अचानक डेथ हो जाना। हम्म। बहरहाल ये तो सारी बातें जो है वो हो रही हैं। यमन में और बड़े मशहूर साफ़ी हैं, यानी मैं समझता हूँ कि बड़े प्रोमिनेंट क्रेडिबल वॉइस है साफ़त में तलत हुसैन साहब का। उनका जी, इंटरव्यू भी आया है, सॉरी, उनका एक आर्टिकल आया है, आज के जी, अखबार में था। जी, तो वो जी। भी इसी तरह की बातें करते हैं कि भाई यानी जो लोग किसी एविडेंस पेश कर सकते थे बड़े हुँ, बड़े केसों में, वो कोरोना की नजर हो गए। तो वो इसकी कोरोना, क्या भी महज इत्तेफाक है? देखिए बात ये है कि हम जिन बातों का हमें दुरुस्त इल्म नहीं है तो उन पे हम क्या सराही कर सकते हैं, हम कोई यकीन के साथ तो कुछ नहीं कर सकते, लेकिन बहरहाल ये खदशा तो, और ये बात तो अवाम के दिमागों में है कि इन लोगों की जो इस वक्त हुकूमत के नाकिद थे, और गैर ज़रूरी तौर पर खादिम हुसैन रिजवी पे जो प्रेशर डाला गया था, जिसमें आखिर उसने ऑफेंड होकर ये कहा था कि मैं वो सच कहूँगा अगर मुझे ज़्यादा तंग किया गया कि मुझे जो है वो धरना की किसने कहा था। तो वो 2 दिन के बाद जो है वो बेचारे वो सच कहने से पहले ही जो है वो अल्लाह को प्यारे हो गए। अब इसमें देखिए एक दलील ये दी जाती है, शुक्र साहब, दलील ये दी जाती है, जी। अगर किसी और तरीके से मौत हो तो हुँ। उसका पोस्टमार्टम आमतौर पर किया जाता है। कोरोना के सिलसिले में ये होता है कि जल्दी करते हैं, इसको बंद करो और फारग कर दो, अल्लाह के हवाले कर दो, ताकि पता ना चल सके कि अभी वजह क्या बनी मौत की। तो इसमें शकूक और बढ़ते हैं ना इसमें। तो ये एजाज शाह लोग जो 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 एक क्रिमिनल मेंटालिटी का मुजाहिरा माजी में भी करते रहे हैं, तो ये तो मैं समझता हूँ कि इसकी जब कभी भी कोई हालात बेहतर हुए तो ऐसे लोगों से तहकीक की जानी चाहिए, जब जब क्योंकि मोहतरमा बेनजीर भट्टू को शहीद किया गया, तो उस वक्त कौन इंचार्ज थे? उस कि वक्त भी कानून यही चार्ज थे, और मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा ने ये लिखा था आपने, हाँ बिल्कुल सही है। अपने, मतलब यह कि एक साफ़ी को, एक अमेरिकन साफ़ी को, और अपने जो करीब रहने वाले लोग थे कि अगर कभी भी मेरे साथ कोई हादसा पेश आया तो 3 लोगों में से
ایک نام جو ہے وہ اعجاز شاہ کا تھا کہ اعجاز شاہ اس کے ذمہ دار ہوں گے, ہی از دا ماسٹر مائنڈ جو مجھے قتل کروانا چاہتا ہے. اور الٹیمیٹلی وہ آج کل وہ سربراہ ہوم منسٹر آف پاکستان وہی شخصیت ہے. جہاں وہی ہیں. اور ہم اسی پر بات یہاں پر کرتے ہیں کہ آپ ڈاٹس خود ملا لیں. اتنی بڑی شخصیت ہیں کہ محترمہ بینظیر بھٹو نے بہت پہلے کہہ دیا تھا کہ اگر مجھے کچھ ہو گیا تو یہ شامل ہونے چاہیے. اور انہوں نے خود کہا, میں آپ کو بتاؤں نا, اعجاز شاہ نے خود کہا ان کو اپوزیشن کے لوگوں کو دھمکی دیتے ہوئے کہ اگر آپ لوگ باز نہ آئے تو جو کچھ ہم نے اے این پی کے لیڈروں کے ساتھ کیا تھا کہیں وہ آپ کے ساتھ بھی نہ ہو جائے. بعد میں جب اپوزیشن نے اور آن دا فلور بہت شور مچا تو پھر انہوں نے اے این پی کے لیڈروں سے ایک اپالوجی ٹینڈر کی. لیکن حقیقت تو انہوں نے بیان کر دی نا کہ ہم نے اے این پی کے سارے لیڈروں کو چن چن کے مارا ہے. اچھا ایک بات دیکھیں نا, اعجاز صاحب کے بارے میں, اعجاز شاہ صاحب کے بارے میں ایک بات یہ بھی ہے نا, انہوں نے کسی جگہ کہا اور آپ نے بھی سنا ہوگا, پڑھا ہوگا, وہ کہتے تھے کہ اگر نواز شریف ہماری بات مان جاتے تو یہ چوتھی بار وزیر اعظم ہوتے. تو اس سے یہ نکالا جاتا ہے نا کہ مسئلہ کرپشن کا نہیں ہے, مسئلہ یہ تھا کہ تابعداری کا تھا, بندہ تابعدار نہیں تھا. ایگزیکٹلی بندہ تابعدار نہیں تھا. شاید ایماندار وہ ہو لیکن تابعدار نہیں تھا. تو پاکستان میں آپ کی ایمانداری بھی کسی کام نہیں آئے گی اگر آپ تابعدار نہ ہو. تو تابعدار جو ہے نا فرسٹ پرائرٹی یہی ہے, یہ کریڈیبلٹی فرسٹ پرائرٹی تابعداری کی ہے, یعنی وردی والوں کی. جی جی جی. اور آپ کو بھی اگر کبھی اس ملک میں یا اپنے مادر وطن میں جانا پڑے تو یہ ذہن میں ہمیشہ رکھیے گا کہ آپ کی زندگی کا دارمدار اس بات پہ نہیں ہے کہ آپ اپنے آرا میں, آپ اپنے ذاتی قول و فعل میں کتنے آنسٹ ہیں, بلکہ دیکھنا یہ ہوگا کہ آپ کتنے تابعدار ہیں. اور اگر آپ تابعدار نہیں ہیں تو پھر آپ اپنی زندگی کے بارے میں متفکر رہیے گا. کیوں آپ زخموں پر نمک جو ہے نا لگا رہے ہیں. وہی میرے ابھی پرسوں میرے بھانجے سے بات چیت ہوئی, یعنی فیس بک پر, سوری واٹس ایپ پر چیٹ ہوئی. تو مجھے کہتا ہے کہ شادی ہو رہی ہے اس کی, تو کہتا ہے ماموں آپ نے آنا ہے میری شادی پر. میں نے اس کو مذاق میں کہا, میں نے کہا بیٹا میں آیا تو مجھے بھی کورونا ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو وہ کہتا ہے نہیں ماموں آپ آئیں شرکت میں, شادی میں شرکت کریں. میں نے کہا بیٹا میں تو اپنے باپ کی ڈیڈ باڈی کے ساتھ نہیں جا سکا تھا, ابھی بھی میں گیا تو پتہ نہیں کیا اشر ہوگا. تو مطلب یہ کہنے کا کہ یعنی ہمارے جانے کے راستے بند ہو چکے ہیں. انلیس وہی بات ہے کہ وہ کہتے ہیں, ایک آدمی نے کہا تھا جی آئیں ہم آپ کی میٹنگ کراتے ہیں اور کچھ لین دین بات چیت ہوگی اور ایک معاہدہ طے پائے گا. تو شبیر چودھری تو کوئی معاہدہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, سیدھی سی بات ہے. ٹھیک ہے جی. تو اب کس کے آگے چلتے ہیں جناب بھائی. سوری میں نے سوال یہ کیا تھا کہ جو ٹائیگر فورس ہے, میں تو یہی کہوں گا کہ جناب شبھ بولیے. اچھا ٹائیگر فورس بن گئی ہے تو وہ اس کا کیا جواز ہے؟ اگر انصار اسلام جو ہے وہ قائم نہیں رہ سکتی, اس پر کریک ڈاؤن ہو سکتا ہے, جن کی تعداد سنا ہے کہ 5-6 ہزار سے زیادہ نہیں ہے. تو جو ٹائیگرز ہیں, انصاف ٹائیگرز یا پی ٹی آئی ٹائیگرز, ان کی تعداد جو کہتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ 1 ملین ہے. تو 1 ملین کی جسٹیفیکیشن ہے لیکن 5-6 ہزار کی نہیں ہے. دیکھیے بات یہ ہے نا کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے ایک فورس تیار کی تھی جس کا نام فیڈرل سیکورٹی فورسز, تو لہٰذا یہ آئیڈیا بھی وہیں سے لیا گیا ہے. لیکن وقت آنے پہ وہ ایف ایس ایف جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی کوئی حفاظت نہیں کر سکی, بلکہ بعد ازاں وہی سارے جو ہے نا وہ دباؤ کے تحت وعدہ معاف گواہ بن گئے. ایک تو وعدہ معاف گواہ ہوتا ہے کہ جس کے سامنے کوئی کچھ ہوا ہو تو وہ اگر کسی وقت اپنے ضمیر کے ہاتھوں مجبور ہو کے اس میں گواہ بننے کے لیے تیار ہوتا ہے. ایک پاکستان میں تو یہ ہے نا کہ دباؤ کے تحت بھی بہت ساری گواہیاں آپ سے دلوا دی جاتی ہیں. تو عمران خان صاحب, میں فرینکلی اسپیکنگ مجھے بہت افسوس ہے کہ ایک آدمی جو اتنے بلند بانگ دعووں کے ساتھ ہے, جس کو اقتدار میں لایا گیا, وہ کوئی بھی ایک بھی ایسی چیز فروغ نہیں دے سکا جس کو آئندہ آنے والی نسل کوئی اچھے لفظوں سے یاد کرے. It's a very unfortunate. شوق صاحب بات یہ آتی ہے کہ ان کے یعنی کوئی بہت کم ایسی بات ہوگی کہ جو انہوں نے کہی اور اس پر یو ٹرن نہ لیا ہو. لیکن اس وقت کہتے تھے اپوزیشن والے جو ہے نا مظاہرے کریں, یہ جو ہوتا ہے نا میں دوں گا, ٹریلر میں دوں گا اس کا بنا کر نا, اور دوسری بات یہ ہے کہ کھانا میں دوں گا, ساری سہولتیں دوں گا.
اب سنا کہ لاہور کے جلسے کے سلسلے میں رکاوٹیں یہ ڈالی جا رہی ہیں، جو آدمی کرسیاں مہیا کرے گا، ترپال دے گا یا سسٹم دے گا کرے گا، ان پر مقدمے چلائے جائیں گے. تو یہ کون سی جمہوریت ہے جناب؟ بہرحال میرے خیال میں یہ سب چیزیں جو ہے نا وہ اس طرف بڑھ رہی ہیں کہ جس کی وجہ سے پاکستان میں ایک بہت بڑی سول جو ہے وہ وار کا آغاز ہو. ٹھیک ہے، آپ نے کرسیاں نہیں دی تو لوگ جو لوگ ان کے ساتھ وابستہ ہیں وہ کھڑے ہو کے بھی اپنے رہنماؤں کو سن سکتے ہیں، وہ نیچے بھی بیٹھ سکتے ہیں. لیکن اس سے آپ کے ظرف کا پتہ چلتا ہے کہ آپ میں کتنا ایک پولیٹیکل برداشت ہے، کتنا ایک پولیٹیکل ظرف ہے کہ آپ اپنے اپوننٹس کو، جو کل تک آپ کہتے تھے کہ آپ یہ کریں تو میں یہ ساری سہولتیں دوں گا. اس تو کو کہتے ہیں کنٹینر دوں گا، میں کنٹینر دوں گا، بریانی بھی کھلاؤں گا. ٹھیک ہے. جی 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 وہ سب باتیں مطلب یہ ہے کہ اچھا، آج آپ کے دوست اور ہمارے دوست انہوں نے مجھے فون کیا، پروفیسر اعجاز پراشا صاحب نے، جس سول جی وار پہ آپ بات کر رہے ہیں وہ بھی یہی کہہ رہے تھے، بلکہ انہوں نے تو کافی آج مجھے بریف کیا بہت سے معاملات میں. ہم، تو اللہ کرے سول وار سے پہلے ہی کوئی مسائل جو حل ہو جائیں، ورنہ سول وار کا انجام تو اچھا نہیں ہوتا نا. نہیں دیکھیے یہ تو کوئی ہماری خواہش نہیں ہے، لیکن حالات جس طرف بڑھ رہے ہیں ان حالات کو تو ہم دیکھ بھی سکتے ہیں اور ان کو پڑھ بھی سکتے ہیں اور اس کو پریڈکٹ بھی کر سکتے ہیں. اب جیسے فرض کریں کہ آپ اگر اپوزیشن پہ اپنی ذاتی پسند اور ناپسند جو ہے وہ نافذ کریں گے، ایسے ہی جیسے آپ نے جو ہے وہ جمیعت العلماء اسلام کے جو ہے وہ ہارڈ کور جو ان کے جو جلسوں کو یا جلوسوں کو وہاں ایک لا اینڈ آرڈر کی سچویشنز کو مینٹین کرتے ہیں، ڈسپلن قائم رکھتے ہیں، اگر آپ ان پہ کوئی کریک ڈاؤن کرتے ہیں محض اس لیے کہ آپ اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ ملیٹنٹ گروپ ہے، ویئر ایز کہ ملیٹنٹ گروپ جو ہے وہ ان کو جو ریئل ملیٹنٹ گروپ ہیں ان کو آپ نے پناہ دی ہوئی ہے، ان کو آپ لانچنگ پہ بھی لگاتے ہیں، دوسرے ملکوں میں آپ ان پراکسیز کو استعمال میں بھی لاتے ہیں، ان کے خلاف تو آپ کوئی کریک ڈاؤن کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. ان کو تو سو کالڈ قسم کی کچھ جو ہے نا وہ عالمی پریشر کی وجہ سے اور ایف اے ٹی ایف میں مطلب یہ ہے کہ جو ہے نا وہ بلیک لسٹ ہونے کی وجہ سے کچھ نہ کچھ آپ کازمیٹک قسم کی کاروائیاں کرتے ہیں. لیکن ہم تو اسی علاقے کے رہنے والے ہیں، تو جمیعت العلماء اسلام کی ہم ان کے نظریات سے اختلاف کر سکتے ہیں، ان کی پالیٹکس سے اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن مولانا فضل الرحمان یا جمیعت العلماء اسلام جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ نیشنل عوامی پارٹی کی اتحادی کے طور پر مرج ہوئی. مفتی محمود صاحب اس کے سربراہ تھے، تو وہ خیبر پختونخوا میں وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے ایک کولیشن میں. اور جب اے این پی کی گورنمنٹ کو بلوچستان میں ختم کیا گیا تو انڈر پروٹیسٹ انہوں نے اقتدار سے علیحدگی اختیار کر دی، حالانکہ ساری اسٹیبلشمنٹ ان کے پاس گئی کہ ہم آپ کو یہ یقین دلاتے ہیں کہ آپ کی حکومت کے خلاف کسی قسم کی کوئی گڑبڑ نہیں ہوگی. انہوں نے کہا جب آپ نے ہمارے اتحادیوں کی حکومت نہیں رہنے دی تو ہم کوئی محض اقتدار میں آنے کے لیے نہیں بلکہ ہمارے کچھ اصول ہیں. اسی طریقے سے ایم آر ڈی کی موومنٹ میں جمیعت العلماء اسلام ہیڈڈ بائی مولانا فضل الرحمان، آپ یہ دیکھیں کہ دو انہوں نے اس کے گروپ بنائے ضیاء الحق کے دور میں، ایک جو وہ سمیع الحق گروپ اور دوسرا عبداللہ درخواستی گروپ. لیکن یہ شخص جو ہے وہ جمہوری قوتوں کا اتحادی رہا اور قید و بند یعنی طویل قید و بند کی اس نے صحبتیں برداشت کی ہیں. تو یہ تو ہمیشہ جمہوری قوتوں کے ساتھ پرامن جدوجہد کرنے والوں کے ساتھ، اس پہ تو خود بھی مولانا فضل الرحمان پہ اٹیک ہوئے. تو دیکھیں ہم پولیٹیکل لوگ ہیں اور پولیٹیکل سٹرگل میں اگر آپ کے نظریات کے مغائر بھی کوئی ہے اور وہ اپنی جدوجہد کر رہا ہے اور ان فورسز کا اتحادی ہے جن کو آپ اس ملک کی جمہوری فورسز کہتے ہیں، تو ان کو اگر اس طرح انہوں نے وکٹمائز کیا تو اس کا تو رد عمل ہوگا. جمیعت العلماء اسلام تو اتنی کمزور بھی نہیں ہے. اور جناب اور سر جنگ کے عہد کی پالیسیوں کے تحت جو آپ نے مدرسوں کی مشروم بنائی ہوئی ہے تو یہ تو ایک بارود ہے، اس کو تو یہی لوگ کنٹرول کرتے ہیں. یہ مولانا فضل الرحمان جیسے معتدل سافٹ فیس جو ہے، تو اگر ان لوگوں کو بھی آپ نے جو ہے وہ دیوار کے ساتھ لگایا یا ان پہ کسی قسم کا کریک ڈاؤن کیا تو اس کا تو ری ایکشن بہت شدید ہوگا. جو عمومی طور پر پولیٹیکل پارٹیز ہے، چونکہ یہ بورژوا پولیٹیکل پارٹیز ہیں، ان کے جو کارکنان ہیں وہ اس طرح کی کرائسس کے حالات میں اپنا رول پلے کرنے کی لیے شاید اس طرح تیار نہ ہوں. لیکن جمیعت العلماء اسلام کی یا علماء دیوبند کی ایک لمبی تاریخ ہے، یہ تو کرائسس اور تحریکوں کے اندر ہمیشہ صفحہ اول میں رہے ہیں. آپ ان سے اختلاف کر سکتے ہیں ان کے طریقہ کار سے، ان کے بیانیے سے، لیکن
बहरहाल बर्र-ए-सगीर की तहरीकों के अंदर जो है वो जमीयतुल उलमा इस्लाम और ख़ास करके उलमाए देवबंद का एक बहुत जो है वो मुक़्तदर रोल रहा है। वो अव्वलियन सफ़ों में रहे और उनका एंटी इम्पेरियलिस्ट रोल भी बहुत नुमायाँ रहा है। जैसे आप तो कह रहे हैं ना भई वैसे तो साद रफ़ीक साहब कहते थे कि हम लोहे का चना साबित होंगे, तो वो शायद नहीं हो सके। आप ये कहना चाहते हैं कि अगर इन पर क्रैकडाउन किया गया तो जेयूआई जो है ये लोहे का चना साबित होगी। वह अब एस्टेब्लिशमेंट तो को पूरी मैं आपको एक बात बताऊँ, आपके आपके तवज्जुह से आपके नाज़रीन को कि ये जो पीडीएम है, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, ये अब पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान के मौजूदा हुक्मरानों के लिए एक है लोहे का चना ही है। इसको चबाना इतना आसान नहीं होगा। बेहतर इनके लिए यही होगा कि ये मुकालमे का आगाज़ करें, ये लोगों को एंगेज करें, उनके साथ मुज़ाकरात करें और उनकी जो कंसर्न्स हैं उनको प्रॉपर्ली एड्रेस करें। और एस्टेब्लिशमेंट जो है वो जो कुछ 70 सालों में अब दौर बदल गया, उनको ये समझना चाहिए कि अब इनफ इज़ इनफ का वो मरहला आ गया है कि अब बहुत सारी फ़ोर्सेस ऐसी हैं पाकिस्तान में एमर्ज हो चुकी हैं, जो फ़ौज की सियासी अमूर में मदाखलत को अब बिल्कुल बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। और 3 दफ़ा जो प्राइम मिनिस्टर रहा हो, जो आज भी एक पॉपुलर पार्टी का सरबराह है, वो अगर आपको वार्न कर रहा है, मुतनब्बे कर रहा है, तो इस बात को जो है एक मुखालिफ की वॉइस समझने के बजाय इसको एक एडवाइस के तौर पर संजीदगी से लिया जाना चाहिए और अगर नहीं लिया गया, तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। और वो जल्द आप देखेंगे, ये कोई महीनों और सालों की बात नहीं है। अच्छा देखिए 2 बातें क्विकली आपने एक तो ये कहा ना कि मुकालमा शुरू होना चाहिए, लेकिन इसमें आमतौर पर ये कहा जाता है कि जो जो बंदा ताबेदार है वो इसमें इस मसले में ताबेदारी नहीं कर रहा। एक बात, दूसरी बात आपने ये कही है ना कि जिन लोगों पर क्रैक डाउन करने की ज़रूरत है, यानी मिलिटेंट्स वो अभी भी भेजे जा रहे हैं। हुँ, यानी जम्मू कश्मीर एलओसी से अक्रॉस भेजे जा रहे हैं। हुँ, वो ये कम करने के लिए नहीं जा रहे इन ऑर्डर टू कमिट वायलेंस एंड टेररिज्म। किसी को बुरा लफ्ज लगता है तो सो भी है, ठीक है जी। और इसी तरीके से जो तालिबान है या दूसरे मिलिटेंट्स हैं उनको भी प्रमोट किया जा रहा है, ठीक है। उनको तो कुछ कहते नहीं है, लेकिन जो पुरअमन स्ट्रगल करना चाहते हैं उनके रास्ते में रुकावटें डालना चाहते हैं। आखिर ये चाहते क्या हैं? इंतशार। मेरे ख़्याल में ये अब ये इंतशार ही चाहते हैं और इन्होंने वो पॉलिसियाँ तरतीब दी हैं और जिस तरह कुछ लोग कहते हैं कि इट्स ए ग्लोबल एजेंडा, तो मैं ख़ैर इस बात से तो इत्तेफ़ाक नहीं करता हूँ कि ग्लोबल एजेंडा है, लेकिन पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट अपनी करप्शन, अपने जबर के सारे हथकंडों में उस इंतहा को पहुँच गई है कि जिसमें अब वो सेल्फ क्रिटिसिज़्म कर ही नहीं सकती। अब डू और डाई वाली पोजीशन उन्होंने अख्तियार कर ली है और अगर इस पोजीशन से वो पीछे न हटे, तो मैंने जो कुछ पहले कहा है, वो बिल्कुल होके रहेगा। वेरी लास्ट जी। जंग के बादल भी जो है, वो वो छाए उधर। अच्छा वो वो भी तो मंडला रहे हैं। एक बात बड़ी इंटरेस्ट मैंने लिखा हुआ था लेकिन पूछने जरा देरी हो गई है। हुँ, इंडिया के जो हैं आर्मी चीफ वो सऊदी जी। अरब गए हुए हैं और खबर ये घर में है कि पाकिस्तानी फौज वहां पर जो मौजूद है उसको इंडियन फौज से रिप्लेस किया जाएगा। और जो जो नहीं वो कहते थे भाई अ, पाकिस्तानी जो साबका चीफ थे जो वहां पर एक आर्मी की राइट। कमांड कर रहे हैं जिसने कोई जंग तो लड़ी नहीं सिवाय अपने मुसलमानों के खिलाफ। तो सुना कि उनको भी रिप्लेस किया जा रहा है। तो इसके बारे में आपके पास कोई इतला हो? देखिए, एक तो ये है कि ये आप कह सकते हैं कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के क़याम के बाद आप कह सकते हैं कि किसी इंडियन आर्मी चीफ का पहला दौरा है पहला दौरा। सऊदी। सही है। और उस पहले दौरे के अंदर जो है वो जिस तरह का उनको प्रोटोकॉल दिया गया है और बादशाह से लेके तो जो नायब बादशाह हैं शहज़ादा सलमान, तो उससे यही लग रहा है कि सऊदी अरब जो है वो और वैसे भी आप मुख्तलिफ इश्यूज़ पे देखें, तो अब सऊदी अरब जो है वो पाकिस्तान के रोल से बिल्कुल मुतमईन नहीं है। ठीक है, वहाँ उसके सऊदी अरब के भी कुछ मफ़ादात पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं, लेकिन वो ऐसे मफ़ादात नहीं हैं कि जिससे कि सऊदी अरब जो है वो बाकी जो पाकिस्तान की जो हरकत और सकनात हैं, उनको नज़रअंदाज कर सकें।
تو چونکہ ऐसा करते हैं शोक पाकिस्तान साहब, यहाँ पर इसको स्टॉप करते हैं कि ये टॉपिक बजाते खुद एक लंबा टॉपिक है. या ऐसा करते हैं कि किसी चंद दिनों बाद ना दोबारा इस मौजू पर बात कर लेंगे. फिर ये अभी ठीक कुछ लेट मोर इन्फॉर्मेशन कम आउट. ठीक है जी, अभी तो इन्फॉर्मेशन फिल्टर आउट हो रही है ना आस्ता आस्ता. तो इसी पर खत्म करते हैं. नाजरीन, आपने प्रोग्राम सुना, शौकत साहब ने आप बड़ी कॉम्प्रिहेंसिवली आज बातें की हैं, और मुझे उम्मीद है कि ये आपको इनलाइटन उन्होंने किया. And then again, you have right to agree or disagree with us. You know, ये हमारे व्यूज हैं, शौकत साहब के व्यूज हैं, आपके अपने व्यू भी हो सकते हैं. लेकिन मैं जाते हुए आपसे ये कहूँगा कि अगर अगर मुनासिब समझें तो डू सब्सक्राइब द चैनल. ठीक है जी, और ताकि हमारी जो आवाज़ है दूसरे लोगों तक पहुँचे. आई लीव इट एट दैट. जल्दी आपके सामने दोबारा पेश होंगे किसी नए मेहमान के साथ. हमारी तरफ से खुदा हाफिज. थैंक यू जनाब.